बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। मोहतरम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम पेश करने जा रहे हैं एक ऐसा दिलचस्प वाकया जिसे सुनकर आप हैरत में पड़ जाएंगे। ये वाकया है सैयदना शेख अब्दुल कादर जिलानी रहमतुल्लाह अलैहि के एक मुरीद और जिन्नात के बादशाह के बेटे के कत्ल का। ये वाकया बहुत ही हैरत अंगेज होने वाला है, इसीलिए मेरी आपसे मोदबाना गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। मोहतरम नाजरीन, बगदाद में बेशुमार उलमाए कराम मौजूद थे। उन्हीं उलमा में से एक आलिम अपने शागिर्दों को दीन की तालीम देने के लिए नमाज जुमा के बाद उनको लेकर वो कब्रिस्तान की तरफ जाते और फातिहा ख्वानी करते और वहीं पर अपने तमाम शागिर्दों को दरसे इबरत भी देते कि देखो, इंसान दुनिया में वक्ती तौर पर मौजूद है और उसका आखिरी ठिकाना तो यही कब्र है। इसी तरह वो तमाम शागिर्दों को कब्रिस्तान लेकर जाते और दीन की तालीम देते। मामूल के मुताबिक एक मर्तबा नमाज जुमा अदा करने के बाद वो अपने शागिर्दों के साथ कब्रिस्तान की जानिब फातिहा ख्वानी करने के लिए निकले। अभी वो चलते ही जा रहे थे कि रास्ते में उनको एक काली सी चीज अपनी तरफ आते हुए दिखाई दी। दूर से तो वो एक काली रस्सी लग रही थी, लेकिन करीब जाकर देखा तो रास्ते में एक स्याह सांप था जो कि उनका रास्ता रोक कर खड़ा था और उसने मुंह ऐसे खोला हुआ था कि जैसे वो सबको निगल जाएगा, यानी वो उन सबको नुकसान पहुंचाना चाह रहा था। आलिम साहब ने अपने शागिर्दों की हिफाजत के लिए करीब जाकर अपने आसा से उस सांप को कुचल दिया और उसके बाद जब वो आगे बढ़ने लगे तो दूर से रेत का एक तूफान उनकी तरफ आता हुआ दिखाई दिया। वहाँ पर मौजूद तमाम शागिर्द खुद अपनी आंखों से ये मंजर देख रहे थे कि उनके उस्ताद साहब को एक लंबे गर्दो गुबार ने ढांप लिया है और देखते ही देखते नजरों से गायब हो गए। शागिर्द हैरानों परेशान ये सोच रहे थे कि अभी तो उनके उस्ताद मोहतरम उनके साथ थे और फिर देखते ही देखते अचानक उनकी आंखों से गायब हो गए। माजरा कुछ समझ में नहीं आ रहा था। वो वापस अपने मदरसे में लौट गए। जब वहाँ जाकर देखा तो वहाँ भी मौजूद नहीं थे। सब शागिर्द ज़ारो कतार रोने लगे। जब काफी देर गुजर गई और उस्ताद ग्रामी उनके पास ना आए तो वो सब चूंकि हजूर गौसे आजम शेख अब्दुल कादर जिलानी रहमतुल्लाह अलैहि के मुरीद थे और दिल ही दिल में उन्हें याद करने लगे और अल्लाह ताला से दुआ करने लगे कि या अल्लाह हमारे उस्ताद साहब की मदद फरमा। अभी वो दुआ कर ही रहे थे कि उस्ताद साहब सामने से आ रहे हैं। उन शागिर्दों ने आगे बढ़कर इस्तकबाल किया और उस वाक़े के मुतल्लिक दरियाफ्त किया कि आपको तो हमने अपनी आंखों से उस गर्दो गुबार में गायब होते हुए देखा था जिसने आपको घेर लिया था। वो मिट्टी का तूफान कहाँ से आया और आपको कहाँ लेकर चला गया था, हमें ये बात कुछ समझ ना आई। तो उस्ताद साहब मुस्कुराते हुए फरमाने लगे कि जब मुझ पर गुबार छाया तो मैं भी एक लम्हे के लिए हक्का बक्का हो गया था, लेकिन वो गुबार मुझे लेकर ऐसे जजीरे पर चला गया कि जहाँ चारों तरफ पानी ही पानी था और खुशकी बहुत कम थी। दरअसल वो इंसान नहीं थे जो पकड़ कर ले गए थे, बल्कि वो जिन्नात थे और फिर दरिया में मुझे गोता देकर अपने बादशाह के पास लेकर आए। वो सब बहुत गुस्से में थे और मुझे बात समझ में नहीं आ रही थी कि उन्होंने आखिर ऐसा क्यों किया और मुझसे ऐसी कौन सी गुस्ताखी हो गई कि जिन्नात इतने नाराज हैं। जब मैं थोड़ा सा संभला और मामले की नजाकत को मैंने समझना चाहा, अपने सर को उठाया। सर को उठाकर जो देखा तो वहाँ जिन्नात का बादशाह बैठा हुआ था जो अंगारा बरसाती हुई आंखों से मुझे घूर घूर कर देख रहा था। वो एक तलवार लिए तख्त पर बैठा था और अब भी मुझे बात समझ में नहीं आई थी, लेकिन जब दूसरी जानब देखा तो मेरे सामने एक नौजवान मकतूल पड़ा था जिसका सर जख्मी और जिस्म से खून बह रहा था। मैंने उसके मुतल्लिक सवाल किया कि ये कौन है, तो उसने मेरी तरफ गुस्से की हालत में देखा। तूने इस नौजवान को नाहक कत्ल किया है। मुझे तो बात ही समझ में नहीं आ रही थी कि मैं तो अपने शागिर्दों के साथ कब्रिस्तान जा रहा था फातिहा ख्वानी के लिए। मेरे सामने तो ऐसा कोई नौजवान नहीं आया कि जिसको मैंने मारा हो। ये कौन
کون ہے؟ خدا کی قسم میں نے اسے قتل نہیں کیا، بلکہ میں تو حیران ہوں، آپ کے ساتھیوں نے مجھ پر الزام لگایا ہے اور مجھے اغوا کر کے یہاں لے آئے ہیں۔ جنات کے خادم کہنے لگے کہ اس کے ہاتھ میں جو عصا ہے وہ اس بات کی دلیل ہے کہ اس نے ہی قتل کیا ہے۔ مجھ سے جب اس خون کے بارے میں پوچھا گیا تو میں نے کہا کہ میں نے تو اس نوجوان کو قتل نہیں کیا، میں نے ایک سانپ کو ضرور مارا تھا، یہ اسی کا خون ہے۔ تو بادشاہ کہنے لگا کہ اے عالم، تو نہیں جانتا تو نے کتنا بڑا گناہ کیا ہے۔ میرا دل چاہ رہا ہے کہ تلوار اسی وقت چلاؤں اور تیرا سر تیرے جسم سے الگ کر دوں۔ وہ سانپ جس کے سر کو تو نے کچل دیا، وہ سانپ نہیں تھا بلکہ میرا بیٹا تھا۔ اور یہ سنتے ہی میں ہکا بکا رہ گیا، یعنی میں نے جنات کے بیٹے کو مار دیا تھا۔ اب تو یہ مجھے نہیں چھوڑیں گے، اب تو یہ اپنا بدلہ ضرور لیں گے۔ پھر وہ قاضی کی طرف مخاطب ہوا کہ یہ شخص اقرار کر رہا ہے، اس نے قتل کیا ہے، اسے پھانسی کی سزا دے دو۔ پھر قاضی نے میری طرف دیکھا اور کہا کہ کیا سچ میں تم اس بات کو مانتے ہو؟ تو میں نے قاضی سے کہا کہ میں نے اس نوجوان کو ہرگز نہیں مارا، مجھے نہیں معلوم تھا کہ اس سانپ کے روپ میں کوئی جن ہے، اور چونکہ وہ ہم پر حملہ کرنے والا تھا لہٰذا اپنے بچاؤ کے لیے میں نے اسے مار دیا۔ قاضی نے کہا کہ تم نے جنات کے بیٹے کو مارا ہے اور اس کی سزا تو تمہیں ضرور ملے گی، اور قاضی نے میرے قتل کا حکم دے دیا۔ بادشاہ نے جیسے ہی قاضی کا حکم سنا تو وہ تلوار کھینچ کر مجھ پر وار کرنے لگا۔ بس میں نے کلمہ پڑھ لیا، لیکن جیسے ہی کلمہ پڑھا تو میرے دل میں اپنے استاد محترم شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی وہ بات یاد آ گئی کہ جب کسی مومن کے دل میں کسی چیز کا خوف طاری ہو تو اللہ تعالیٰ اس مشکل میں اس مومن کی دعا ضرور قبول کرتا ہے۔ تو میں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اے میرے پروردگار، تو میرے استاد محترم شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کے صدقے میری مدد فرما۔ جیسے ہی میں نے اپنی دعا مکمل کی تو فوراً ایک نورانی چہرے والے مرد نمودار ہوئے اور بادشاہ کے پاس جا کر کہنے لگے کہ اس شخص کو قتل نہ کرو، یہ تو شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کے مرید ہیں۔ آپ رحمت اللہ علیہ کا نام سنتے ہی جنات کے بادشاہ کے ہاتھ سے تلوار گر گئی اور اس نے تلوار پھینک کر مجھ سے کہا کہ اے شہری استاد، میں نے شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کے ادب و تعظیم کی خاطر تجھے اپنے بیٹے کا بدلہ معاف کیا، اور اب تم یہاں سے ایسے نہیں جاؤ گے، تم میرے اس مقتول بیٹے کو غسل بھی دو گے اور اس کا نماز جنازہ بھی پڑھاؤ گے۔ نماز جنازہ ادا کرنے کے بعد جنات کے ساتھ مجھے وہاں سے رخصت کیا گیا۔ جب میں قبرستان کے پاس پہنچا تو وہاں پر آپ لوگ موجود نہیں تھے، تو میں سمجھ گیا کہ میرے تمام شاگرد مدرسے میں چلے گئے ہوں گے۔ قبرستان میں فاتحہ خوانی کرنے کے بعد میں یہاں پر آ گیا۔ وہ جنات مجھے یہاں چھوڑ کر میری نظروں سے پوشیدہ ہو گئے۔ تو میرے پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔